बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अक्टूबर है और दिन है जुमेरात का। नवाज शरीफ केस का फैसला सुना दिया गया है और वही फैसला है जो आपको पता है, वही फैसला है जो सबको पता था, वही फैसला है जो सब एक्सपेक्ट कर रहे थे, वही फैसला है जो शरीफ खानदान ने पहले बता दिया था। अभी केस शुरू नहीं हुआ था कि शरीफ खानदान ने पहले बता दिया था, बल्कि इसको तो छोड़ें, मरीम नवाज साहबा ने एक साल पहले ही, एक साल से भी ज्यादा हो गया, क्योंकि आपको पता ही है कि जब इमरान खान की हुकूमत गिराई गई थी उसी वक्त से चीजें तय थी और इसीलिए मरीम नवाज साहबा को सब पता था और उन्होंने पहले बता दिया था कि मियां नवाज शरीफ वापस भी आएंगे, उनको जेल भी नहीं जाने दूंगी, उनको जमानत भी मिलेगी, उनके केसेस भी खत्म होंगे, उनके केसेस भी माफ होंगे। और अब उसमें बड़ी पेशरफ्त हुई है और मियां नवाज शरीफ की 2 अपीलें, अल अजीजिया और एवनफील्ड अपीलें जो हैं वो बहाल कर दी गई हैं। ये पाकिस्तान की अदालती तारीख का एक अनोखा वाक़या है। पाकिस्तान की अदालती तारीख का एक अनोखा वाक़या इसलिए है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जो कि एक केस में 7 साल उनको सजा हुई, एक में 10 साल सजा हुई, एक केस में उनकी सजा मुअत्तल हुई, दूसरे केस में वो बिहाइंड द बार थे, वो जेल के अंदर थे और अचानक ये कहा गया कि उनकी तबीयत बहुत खराब हो गई है। पहले उनकी 3-4 बार मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर जो जमानतें हैं वो मुस्तरद हुई, क्योंकि शरीफ खानदान के वकील अदालत को मुतमईन नहीं कर सकते थे कि वो वाकई बीमार हैं। लेकिन फिर एक टाइम आया जब मियां नवाज शरीफ को 8 हफ्ते की जमानत दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, 8 हफ्ते की इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जमानत दी और इस दौरान मियां नवाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट से उन्होंने रजू किया। जस्टिस बाकिर नजफी साहब ने 50 रुपए का स्टाम्प पेपर लेकर शहबाज शरीफ से और मियां नवाज शरीफ को 4 हफ्ते के लिए लंदन भिजवा दिया, क्योंकि उस वक्त ये बताया गया था कि मियां नवाज शरीफ की तबीयत इतनी ज्यादा खराब है कि अगर उन्हें फौरी तौर पर लंदन के किसी बड़े अस्पताल में, जहां उनकी छोटी बड़ी तमाम जाहिरी पोशीदा तमाम अमराज का जहां पर इलाज मौजूद है, वहां पर अगर उनको ना पहुंचाया गया तो उनके इतने ज्यादा अमराज हैं, उनके इतने ज्यादा मामलात हैं और इतने पेचीदा मामलात हैं उनकी सेहत के कि नून लीग वालों ने बताना मीडिया को शुरू कर दिया और कहना शुरू कर दिया कि अल्लाह माफ करे, किसी वक्त कोई भी बुरी खबर आ सकती है। पूरा एक माहौल बनाया गया, इमरान खान को डराया गया, इमरान खान ने राय मांगी, इमरान खान को यही कहा गया कि हालत बहुत खराब है, मेडिकल रिपोर्ट्स चेंज करवाई गई और वो सब कुछ करके और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को 4 हफ्ते के लिए जस्टिस बाकिर नजफी साहब ने लंदन भेज दिया और ये कहा कि अभी हम केस के काबिल समात होने या ना होने पर बाद में बहस करेंगे, लेकिन अभी मैं आर्जी रिलीफ के तौर पर नवाज शरीफ को 4 हफ्ते के लिए बाहर भिजवा रहा हूँ। शहबाज शरीफ ने बैन हल्फी दिया और फिर वो 4 हफ्ते की जो जमानत है वो 4 साल तक, यानी वो फिर केस लगे नहीं लाहौर हाई कोर्ट में। फिर इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि मियां नवाज शरीफ को अगर मजीद जमानत चाहिए होगी तो वो पंजाब हुकूमत से रजू करेंगे। पंजाब हुकूमत से उन्होंने रजू किया, उस्मान बुज़दार सरकार ने वो इस्तदा मुस्तरद की, जमानत में एक्सटेंशन मुस्तरद की और नवाज शरीफ को 2 दिसंबर 2020 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक साहब ने और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने पहले मफरूर और फिर इश्तिहारी डिक्लेयर कर दिया। मियां नवाज शरीफ के इश्तिहार छपे, पाकिस्तान के अखबारात में उनकी तस्वीरें लगी, उनका नाम पुकारा गया, उनके घरों पर नोटिस चस्पा किए गए, उनके वकीलों को बुलाया गया, उनके जो वारंट्स हैं वो उनके लंदन वाले घर पर भिजवाए गए, सारी चीजें हुई और पूरा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 दिसंबर 2020 को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इश्तिहारी मफरूर इश्तिहारी डिक्लेयर किया। उसके बाद फिर क्या हुआ? उसके बाद मामला आया जून 2021 में, जब उनकी अपीलें टेकअप हुई तो वो अदालत के सामने मौजूद नहीं थे और उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कमरे अदालत में मौजूद आजम नजीर तारड़ साहब को जो है वो अदालती मुआमिन मुकर्रर किया। अदालती मुआमिन आज आजम नजीर तारड़ साहब जो है वो नवाज शरीफ के वकील थे, उस वक्त उनको जस्टिस आमिर फारूक साहब ने जो है वो उनका अदालती मुआमिन मुकर्रर किया और उस वक्त हमने तारीफ की और हमें तो नहीं पता था कि चीजें पीछे कितनी तय हो गई। हमने कहा कि ये देखें फेयरनेस अदालत की कि अदालत ने आजम नजीर तारड़ साहब को जो है वो अदालती मुआमिन मुकर्रर किया है, क्योंकि अदालत बिल्कुल फेयर तरीके से मामला को चलाना चाहती है। फिर उसके बाद अदालत ने उनकी अपीलें मुस्तरद कर दी, सजाएं उनकी बहाल कर दी और कहा गया कि जब उनको गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाया जाएगा तो वो आकर और अदालत को पहले मुतमईन करेंगे कि वो 4 साल, मतलब जितने भी अरसे बाद वो आएंगे तो पहले अदालत को मुतमईन करेंगे कि वो क्यों अदालत के सामने पेश नहीं हुए। अदालत के सामने ये ड्रामा किया गया, झूठ बोला गया, गलत बयानी की गई और जजेस को भी अच्छी तरह पता है कि झूठ बोला जा रहा है कि नवाज शरीफ बीमार थे, हालांकि वो बीमार नहीं थे। 4 साल में उनका कोई इलाज नहीं हुआ, 4 साल में उनकी कोई मेडिकल रिपोर्ट्स नहीं आई और ये वही अदालत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिसमें इमरान खान जब आया करते थे तो इमरान खान जो है उनको उनकी गाड़ी को कहा था अदालत में आने से ये कहकर इनकार कर दिया गया कि इमरान खान की अगर टांग पर गोली लगी है और वाकई को मसला है तो पहले इमरान खान पिम्स हॉस्पिटल के सरकारी मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट जो है वो लेकर आए। फिर उसके बाद इमरान खान साहब बायोमेट्रिक कराने जो है वो कभी व्हील चेयर पर जाते थे और कभी वो सहारे से चल के जाते थे, वो पैदल जाते थे। आहत अदालत में उनकी गाड़ी आने की इजाजत नहीं थी और उनको सारा प्रोसेस जो है वो फॉलो करना पड़ता था। एक मौके पर एक अदालत ने कहा कि इमरान खान को एम्बुलेंस में लाना पड़े, लाएं, बायोमेट्रिक के ऊपर कोई रियायत नहीं, हाजिरी के ऊपर कोई रियायत नहीं। लेकिन फिर हमने देखा
کہ اچھا میاں نواز شریف کے بارے میں عدالت نے کہا تھا کہ واقع پہلے عدالت کو مطمئن کریں گے، کیوں وہ غیر حاضر ہے؟ وہ آئے اور ڈنکے کی چوٹ پر ریلیف لیا، عدالت پر چڑھائی کی، سینکڑوں کارکنان کے ساتھ انہوں نے پرسوں عدالت پر قبضہ کیا، ہلڑ بازی کی اور نعرے لگائے، سب کچھ کیا. اور میاں نواز شریف کی پوری ٹائم لائن میں آپ کے سامنے رکھوں گا لکھ کے کہ میاں نواز شریف کی واپسی سے لے کے اپیلیں بحال ہونے تک کب کیا ہوا، کتنی دیر کی سماعتیں ہوئی، یہ ساری چیزیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اب اس میں ہوا یہ کہ عدالت نے ٹھک انصاف نہ صرف ہوا بلکہ ہوتا ہوا نظر بھی آیا، پورے پاکستان نے دیکھا. اور ایک جج جو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں، انہوں نے تھوڑی سی کوشش کی انڈیپینڈنٹ جج ہونے کا تاثر دینے کے لیے، انہوں نے بڑے ریمارکس دیے وہ، لیکن فیصلہ انہوں نے وہی دیا جو فیصلہ پہلے نون لیگ بتا چکی تھی. نون لیگ کیٹیگوریکل بتا چکی تھی کہ نواز شریف کی اپیلیں بحال ہوں گی، نواز شریف بری ہوں گے. اب صرف اختلاف اس بات پر ہے کہ دیکھیں فیصلے سے میاں صاحب خود کر رہے ہیں. میاں صاحب کو یہ آپشن دیا گیا کہ نیب آپ کے خلاف ریفرنس ہی واپس لے لیتی ہے، انہوں نے کہا نہیں ایسے نہیں، عدالت باقاعدہ آرگومنٹس سو کالڈ آرگومنٹ سن کے اور سو کالڈ ڈیسیژن دے مجھے بری کرے تب مزہ ہے. اور وہ بالکل ان کی خواہش کے مطابق پہلے ایک دن 2:30 بجے کا ٹائم رکھا گیا، اس دن وہ 4 بجے پہنچے، پھر اگلے دن 3 بجے کا، آج مطلب 3 بجے کا ٹائم رکھا گیا تھا تاکہ میاں صاحب اور زیادہ 3 یا 4 بجے کا ٹائم رکھا گیا تھا کہ بالکل میاں صاحب کیونکہ مریض سے آنا ہوتا ہے، ان کی صحت کا بھی، ان کے آرام کا بھی، ان کی نیند کا بھی عدالت نے خیال رکھنا ہے. تو اس لیے ججز جو ہیں وہ بیٹھے اور میاں نواز شریف کا کیس جو ہے وہ سنا اور سن کر اور 36 منٹ تک فیصلہ محفوظ کیا گیا. میاں صاحب کو بڑی اذیت، 36 منٹ کون انتظار کرواتا ہے میاں نواز شریف کا کیس ہو، مطلب یہ عمران خان تھوڑی ہے کہ 16 اگست سے سائفر کیس میں گرفتار ہے اور 1 ماہ بعد ان کا فیصلہ محفوظ ہوا 16 اکتوبر کو، اور آج 26 اکتوبر گزر گئی ہے، آج کے دن تک عمران خان کا فیصلہ نہیں آ سکا. عمران خان کو 36 دن سے زیادہ ہو گئے گرفتار ہوئے، آج تک ان کے سائفر کیس کا فیصلہ ضمانت کا نہیں آ سکا. دوسری طرف میاں نواز شریف کو 36 منٹ انتظار کروایا گیا، اس میاں نواز شریف کو جو 1400 دن سے زیادہ اشتہاری مفرور فرار رہے، جو پاکستان آنے کو تیار نہیں تھے. پھر جس طرح سے وہ پاکستان آئے وہ آپ کے سامنے ہے، اور جس طرح سے انتہائی ڈٹائی کے ساتھ نون لیگ مان رہی ہے کہ کیوں ان کو عدالتوں سے معاملات ان کے کلیئر ہو رہے ہیں. اور بالآخر آج عدالت نے ان کا فیصلہ سناتے ہوئے ان کی اپیلیں بحال کر دی ہیں. اب اپیلیں بحال ہو گئی ہیں اور نیب نے پہلے کہہ دیا کہ نیب نے پہلے کہا فاصل ضمانت پہ دینے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، پھر کہا کہ فاصل ضمانت میں توسیع پر کوئی اعتراض نہیں ہے، ادھر کہا کہ ان کے وارنٹس سسپینڈ کرنے پر احتساب عدالت میں کوئی اعتراض نہیں ہے، ادھر کہا کہ اپیلیں بحال کرنے پر کوئی اعتراض نہیں ہے. اب جب میاں صاحب کے وکیل ایک ہی سماعت پر دلائل دیں گے تو نیب کہے گا کہ جی ان کی باتیں بالکل ٹھیک ہیں اور آپ ان کو بری کر دیں، یا نیب گھونگلوں سے مٹی اتارنے کے لیے ایک ڈرامہ پورا رچایا جائے گا، نیب دلائل دے گا، یہ کرے گا وہ کرے گا. یہ ڈرامہ ہو سکتا ہے لیکن جتنی دیدہ دلیری کے ساتھ سب کچھ ہو رہا ہے شاید یہ ڈرامہ بھی نہ ہو اور نیب سیدھا کھل کر کہے کہ جناب ہمارے پاس کوئی شواہد نہیں ہے ایسے، اور اس لیے جو ہے وہ آپ ان کی اپیل ایکسیپٹ کر لیں اور میاں صاحب کی سزائیں قلعدم کر دیں. اس کے بعد یہ معاملہ سپریم کورٹ بھی نہیں جائے گا کیونکہ نیب اس کی اپیل نہیں کرے گا. دوسری طرف عمران خان صاحب کو جو معاملہ ہے سائفر کے ریلیٹڈ، عمران خان کی 7 مقدمات مختلف درخواستیں جو ہیں ان پہ فیصلے یا تو پینڈنگ ہیں یا محفوظ ہیں سائفر سے ریلیٹڈ. اوور آل تو عمران خان کی کوئی 20 سے 25 معاملات اسلام آباد ہائی کورٹ میں کسی نہ کسی طرح سے ڈائریکٹ انڈائریکٹ موجود ہیں. اب عمران خان اور پی ٹی آئی کے اب اس میں ہوا یہ ہے کہ آج عمران خان صاحب کے جو وکلا ہیں انہوں نے دلائل دیے، اور کیونکہ اس وقت آپ نے ٹویٹر پہ دیکھا ہوگا خالد یوسف چودھری صاحب بتا رہے تھے کہ آگے میاں صاحب کی لیگل ٹیم بیٹھی ہے، پیچھے ہم بیٹھے ہیں، اور فیصلہ جو ہے عمران خان صاحب کے وکلا نے دلائل دیے. سائفر کیس میں انہوں نے کہا کہ جس سائفر کے گرد سارا معاملہ گھوم رہا ہے وہ سائفر ہی پریزنٹ نہیں کیا گیا، چالان کا وہ حصہ ہی نہیں ہے، تو کیسے یہ فرد جرم عائد ہو سکتی ہے. اس پہ انہوں نے عدالتی فیصلوں کے حوالے دیے ہیں، بڑے تگڑی انہوں نے فیصلوں کے حوالے دیے ہیں، بڑے کلیئر انہوں نے فیصلوں کے حوالے دیے ہیں. لیکن عمران خان ہیں، پھر آگے کیس عمران خان کا ہے، نواز شریف کا تھوڑی ہے. تو اب یہ ہے کہ عمران خان کے معاملے پر فیصلہ محفوظ ہو گیا. اب وہ کل سنایا جاتا ہے، وہ اگلے ہفتے سنایا جاتا ہے، وہ 50 دن بعد سنایا جاتا ہے، یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا کیونکہ معاملہ ہے عمران خان کا. اگر نواز شریف صاحب کا معاملہ ہوتا تو اگر وہ آج درخواست دائر کرتے آج ہی وہ سنی جاتی، میکسیمم یہ ہے کہ وہ کل تک جاتی اور کل بھی ان کی مرضی کے ٹائم پہ سنی جاتی. لیکن کیونکہ معاملہ عمران خان کا ہے اور معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے تو اب تو بالکل پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا کہ فیصلہ کل سنایا جائے گا. نہیں کل ہو سکتا ہے عدالت کے کہ ہم نے مزید سننا ہے پھر نوٹس ہو جائیں، عدالت کہے کہ ہم دوسری سائڈ کو نوٹس کرتے ہیں، ان کو سن کے پھر فیصلہ کریں گے، یا عدالت کہہ سکتی ہے کہ ہم آپ کی درخواست مسترد کرتے ہیں. کچھ بھی کر سکتی ہے عدالت، لیکن
عمران خان کی جانب سے سائفر کیس کا ٹرائل رکوانے کے حوالے سے اور فرد جرم کے خلاف جو عمران خان کی درخواست ہے، اس سے پہلے بھی عمران خان کی ضمانت کا فیصلہ محفوظ ہے، کویشمنٹ کا فیصلہ محفوظ ہے، ان کیمرہ پروسیڈنگ کا معاملہ پینڈنگ ہے، اور اس طرح 6-7 معاملات ہیں جو عمران خان کے سائفر سے ریلیٹڈ اسلام آباد کورٹ میں پینڈنگ ہیں۔ تو یہ جناب ساری صورتحال ہے، یہ سارے معاملات ہیں۔ عمران خان کا معاملہ کل تک چلا گیا اور نواز شریف کے حق میں فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے، اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔